मसीह यस्सु के कादिर जलाली फ़तहमंद अज़ीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद यहवे पाक खुदा आप सबको बरकत दे। खुदावंद का रहम और फजल कलीसिया पाकिस्तान आलमगीर कलीसिया के साथ होता रहे। और इस वक्त जहाँ कहीं भी मेरे भाई बहन बेटे बेटियाँ नौजवान हमें देख रहे हैं, खुदावंद उनको बहुत बरकत दे। और मेरी दरख्वास्त है कि जितने भी इस वक्त मेरे बहन भाई इस वक्त हमें देख रहे हैं, ऑनलाइन हैं, वो इस पेज को अपनी अपनी फेसबुक पर प्रोफाइल पे लगाएं, ताकि जो हम दुआ करने वाले हैं वो आप दुआ भी सुनिएगा, कलाम भी सुनिएगा और बरकत भी पाइएगा। और खुदा यही चाहता है कि उसके लोग जो हैं वो खुदा यस्सु के नाम में आगे बढ़ें और लोग जो हैं तरक्की करें। और जब हम खुदा यस्सु मसीह के नाम से आगे बढ़ते हैं, खुदा के कलाम को सुनते हैं, सीखते हैं, तो खुदा अपनी लही कुदरत को जाहिर करता है। और ये खुदा की ख़ास ब्लेसिंग होती है जो हम अपने अपने घरों में इजीली बैठते हैं। जब हम देखते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में लॉकडाउन है, अपने अपने घरों के अंदर लोग बैठे हुए हैं, लेकिन खुदा ने थ्रू द मीडिया फैसिलिटी हमें ये दी है कि हम अपने घरों में बैठ के आज वर्शिप कर सकते हैं, दुआ कर सकते हैं। इससे पेशतर कि मैं कलाम की तरफ जाऊँ, मैं चाहता हूँ कि हम दुआ करेंगे और दुआ के बाद हम प्रस्तश करेंगे और उसके बाद हम खुदा के कलाम को सुनेंगे। हम दुआ करते हैं। जिंदा आसमानी बाप, यस्सु के नाम में आज शाम दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और सारा जलाल खुदावन तेरे बेटे यस्सु मसीह को देते हैं और दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। मालिक खुदावन, तू जो कल आज बल्कि अब तक यकसा है और तू हमारी ज़िंदगी है, तू हमारी सिपर है, तू हमारी ढाल है और हमारे छुपने की जगह और मोहकम किला है। ऐ मालिक खुदा, हम शुक्रगुजार हैं तेरी दी हुई ज़िंदगी के लिए और ज़िंदगी की इन सारी नेमतों के लिए जो तो हमें देता है। ऐ मालिक खुदा, यस्सु के नाम में जितने भी इस वक्त मेरे बहन भाई दोस्त साथी खुदावंद खुदा इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं या बाद में इस वीडियो को देखेंगे, मालिक खुदा सबके लिए तेरी बरकत सलामती की दुआ मांगता हूँ। मालिक खुदा सबको चुना बरकत देना। मालिक खुदा आज की ये सारी मीटिंग और सारा जलाल खुदावंद तेरे बेटे यस्सु को मिले। ऐ मालिक खुदावंद इस सारे माहौल को खुदावंद तेरे सुपुर्द करते हैं, अपने बदन जान रूह को खुदावंद तेरे पाक रूह के कंट्रोल में देते हैं मालिक खुदावंद, ताकि मालिक खुदा जो कुछ भी हम दुआ करें, गीत गाए खुदावंद, वो हम ना करें बल्कि तेरा पाक रूह हमारी जिंदगी के अंदर काम करे मालिक खुदावंद, ताकि हम तेरे पाक रूह की तहरीक से हम दुआ कर सकें, वर्शिप कर सकें और खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। ऐ मालिक खुदावंद, तो यस्सु के नाम में हमें सुनने वाले कान और कबूल करने वाला दिल दे, हिकमत और दानिश की रूह दे, पाकीज़गी की रूह दे, ताकि खुदावंद सारा जलाल तेरे बेटे यस्सु को मिले मालिक खुदावंद। ऐ मालिक खुदावंद, आज हम सब से तू कलाम कर, आज हम सबको तू बरकत दे मालिक खुदावंद, ताकि तेरे नाम से आज तेरे बेटे और बेटियां बरकत पाएं और खुदावंद तेरी रहमत तेरे फजल को हासिल कर सकें। ऐ मालिक खुदावंद, तू हमारे साथ होना, बरकत देना और आगे बढ़ते रहने की तौफीक बख्शना। मसीह हमारे खुदावंद यस्सु मसीह के वसीला से आमीन। खुदावंद हम सबको बरकत दे और खुदावंद का रहम और फजल हमारे साथ और कलीसिया पाकिस्तान के साथ होता रहे। आज हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे और सारा जलाल खुदावंद यस्सु मसीह को देंगे, क्योंकि वो हमारा शाफी है, हमारा छुड़ाने वाला, बहाल करने वाला और हमारी ज़िंदगियों में अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने वाला खुदावंद है। और एक बार फिर आपसे दरख्वास्त है कि जितने भी हमारे बहन भाई इस वक्त हमें ऑनलाइन देख रहे हैं, दरख्वास्त है कि वो इस फेसबुक पेज को अपनी अपनी प्रोफाइल पे लगाएं, ताकि और बहन भाई भी जो हैं बरकत पाएं और खुदा के कलाम को सुने। आए हम ज़बूर जो है 96 गाएंगे, आओ एक नवा गीत रब ले गाओ। जब हम नए तरीके से खुदावंद की प्रस्तश करते हैं, नए जज्बे के साथ खुदावंद के सामने आते हैं, तो खुदा अपने रेवलेशन को, अपनी बरकत को हमारी ज़िंदगी के अंदर जो है उंडेलता है। सो आए हम खुदावंद की बरकत को हासिल करें और सब मिलकर गाएंगे, आओ एक नवा गीत रब ले गाओ, आओ एक नवा गीत रब ले गाओ, सब जो ज़मीं देओ गावन ले आओ, सब जो ज़मीं देओ गावन ले आओ, आओ एक नवा गीत करो सब बुजुर्गी यहोवा दे नादी, करो सब बुजुर्गी यहोवा दे नादी, रोज रोज मुक्ति ओदी सुनाओ, रोज रोज मुक्ति ओदी सुनाओ, आओ एक नवा गीत ओदे बड़े कम तुसी लोकां नू दसो, ओदे बड़े कम तुसी लोकां नू दसो,
قوم آگے بزرگی بتاؤ، قوم آگے بزرگی آؤ ایک نواں گیت، کیوں جو رب ہے سارے دیوتا نالوں وڈا، کیوں جو رب ہے سارے دیوتا نالوں وڈا، تسی لائق تو نالو اس نو وڈیاؤ، تسی لائق تو نالو اس نو وڈیاؤ، آؤ ایک نواں گیت، کیوں جو رب ہے ساڈا۔ ہاللیلویہ، یہ ہمیں شکر کرنا چاہیے، ہمیں تعریف کرنا چاہیے کہ ہمارا رب جو ہے سارے دیوتاؤں سے بڑا ہے، اور اس کی شان جلالی ہے، اور وہ رحمت اور شفقت کو انڈیلتا ہے۔ ہمیں شکر کرنا چاہیے۔ لوکاں دے بت سارے جھوٹے تے ناچیز ہیں، لوکاں دے بت سارے جھوٹے تے ناچیز ہیں، آسمان دے خدا نو خالق بناؤ، آسمان دے خدا نو خالق بناؤ، آؤ ایک نواں گیت، او دے حضور وچ عزت دولت، او دے حضور وچ عزت دولت، پا گھر وچوں دے نیکی نال آؤ، پا گھر وچوں دے نیکی نال آؤ، آؤ ایک نواں گیت۔ بے شک خداوند ساڈا وڈا ہے، وہ سارے معبوداں تو وڈا ہے، سانو او دی شکر گزاری کرنی چاہیے، او دی رحمت تے شفقت دے گیت گانے چاہیے نے۔ اور یہی کام جڑا ہے بزرگ ایسے دیکھنے ہاں خدا دے کلام دے وچ موسیٰ تے او دی وڈی بھیڑ مریم، انہیں بڑی وڈی شکر گزاری کیتی تے خدا دے نام نو عزت تے جلال پیش کیتا۔ اسے ایک زبور گاواں گے، زبور 136، اور خداوند دی شکر گزاری کران گے، اور خدا سانو توفیق دے تاکہ اسے اور بھی زیادہ خداوند دے نام نو عزت تے جلال دے سکیے۔ تے سارے متفق ہو گئے زبور 136 گاواں گے۔ شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دا، شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دا، شکر کرو تسی او دا جیڑا ہے خدا ماندا خدا، شکر کرو تسی او دا جیڑا ہے خدا ماندا خدا، کیوں جو ہو بھلا ہے گا رحمت او دی ہے صدا، کیوں جو ہو بھلا ہے گا رحمت او دی ہے صدا، شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دا۔ بڑے بڑے کام، بڑے بڑے کام جو کردا، شکر کرو تسی او سے دا، بڑے بڑے کام جو کردا، شکر کرو تسی او سے دا، جس نے ہے آسمان بنائے رحمت او دی ہے صدا، جس نے ہے آسمان بنائے رحمت او دی ہے صدا، شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دا، جس پانی تے ترتی رکھی، شکر کرو تسی او سے دا، جس پانی تے ترتی رکھی، شکر کرو تسی او سے دا، نال جس نے نور بنائے رحمت او دی ہے صدا، نالے جس نے نور بنائے رحمت او دی
ہے صدا شکر یہوہ دائی کرو کرو شکر یہوہ دا دن دا پہرا سورج کردا راتی کردا چن ادا دن دا پہرا سورج کردا راتی کردا چن ادا تارے چن نو ساتھی دیتے رحمت او دی ہے صدا تارے چن نو ساتھی دیتے رحمت او دی ہے صدا شکر یہوہ دائی کرو کرو شکر یہوہ دا کرو شکر یہوہ دا کرو شکر یہوہ دا ہمیں ہر وقت و ہر لمحہ خداوند کا شکر کرنا ہے کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ حمد کرنا راست بازوں کو زیبا ہے جب ہم خداوند کی راست بازی کے ساتھ چلیں گے خداوند کی وفاداری کے ساتھ چلیں گے تو خدا اپنے لوگوں کو برکت دے گا اور یہ برکت ریسیو کیجئے اور خداوند کی برکات کو اپنی زندگی کے اندر خاندانوں کے اندر اور کلیسیوں کے اندر جو ہے اس برکت کو حاصل کیجئے زبور ہم گائیں گے 24 رب خداوند بادشاہ ہے وہ جلال کا بادشاہ ہے بے شک وہ جلال کا بادشاہ ہے اور اس کے بعد پھر ہم دعا کریں گے اور پھر کلام سنیں گے رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے اونچے کرو سر دروازے اونچے ہو سب دارو اونچے کرو سر دروازے اونچے ہو سب دارو جان جلال دا بادشاہ آوے سر تد اونچے کرو جان جلال دا بادشاہ آوے سر تد اونچے کرو رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے اے جلال دا بادشاہ کون ہے کون بادشاہ کمال دا اے جلال دا بادشاہ کون ہے کون بادشاہ کمال دا رب جو جنگ وچ ہے زوراور او بادشاہ جلال دا رب جو جنگ وچ ہے زوراور او بادشاہ جلال دا رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے اے جلال دا بادشاہ کون ہے کون بادشاہ کمال دا اے جلال دا بادشاہ کون ہے کون بادشاہ کمال دا لشکران دا رب یہوہ او بادشاہ جلال دا لشکران دا رب یہوہ او بادشاہ جلال دا رب خداوند بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے او جلال دا بادشاہ ہے ہاللویا
बेशक हमारा खुदावंद बादशाहों का बादशाह है, आसमान उसका तख्त है और ज़मीन उसके पाँव की चौकी है। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं और सारा जलाल खुदावंद यीशु को देते हैं। आए हम अपने सरों को झुकाते हैं आज की ज़िंदगी बख्श कलाम के लिए। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें और आज अपनी अपनी ज़िंदगियों के लिए भी आप कलाम मांगें। जितने भी इस वक्त ऑनलाइन हैं और जो इसके बाद मैसेज को सुनेंगे, अपने आप को तैयार करें, अपनी ज़िंदगी अपने मालिक खुदावंद को दें और खुदा को कहे कि खुदावंद तू मुझे कलाम दे, ताकि तेरे कलाम सुनने के ज़रिए, तेरे कलाम की आवाज़ मेरे कान तक पहुँचने के लिए खुदावंद तेरी बरक़ात को मैं हासिल कर सकूँ, अपनी ज़िंदगी को, अपने कामों को, घरानों को खुदावंद खुदा दुरुस्त कर सकूँ। आज खुदावंद से कलाम मांगिए, खुदा से बरकत मांगिए। मैं भाई विलियम आमर के साथ मिलकर जो है इस दुआ में ठहरूंगा और चाहता हूं कि आप सब भी दुआ में अपने आप को रखें, अपनी ज़िंदगी अपने मालिक खुदावंद को दें और अपनी ज़िंदगी के अंदर, ख़ानदानों के अंदर इस कलाम को और इस दुआ को अपनी ज़िंदगी के अंदर, ख़ानदानों के अंदर ज़रूर शेयर कीजिए। हालेलुया। हम दुआ करेंगे। भाई विलियम दुआ करें। आइए हम दुआ करते हैं। आसमानी बाप, यीशु के नाम में तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ करते हैं और सारा जलाल खुदाम तेरे बेटे यीशु को देते हैं और मालिक खुदाम दिल से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस वक्त के लिए, इन घड़ियों के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में दी। ऐ मालिक खुदाम शुक्रगुजार हैं अपने भाई विलियम आमर के लिए कि खुदाम जिन्होंने आज ये मौका दिया कि खुदाम इनके पास आकर खुदाम दुआ कर सके, गीत गा सके और खुदाम तेरे कलाम को शेयर करने के लिए खुदाम मौजूद है। ए मालिक खुदा की ज़िंदगी के लिए, सेहत तंदुरुस्ती के लिए भी दुआ गो हैं कि मालिक खुदा सारे इन्फेक्शन को, गले की सारी तकलीफ़ को यीशु के नाम में मालिक खुदा दूर कर, अपने बंदे को बहाल कर, ताकि खुदावंद तेरे नाम से खुदावंद तेरा बंदा जल्द अज जल्द शफा पाए, तंदुरुस्ती पाए और खुदावंद तेरी हमद और तेरी सताइश कर सके। ऐ मालिक खुदावंद सारे परिवार को तेरे हाथ में देते हैं, इस सारे माहौल को तेरे हाथ में देते हैं कि मालिक खुदावंद तू हमारे साथ हो। जितना वक्त भी खुदावंद तेरी हजूरी में गुजारा जाए, हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। ऐ मालिक खुदावंद जबकि तो अपने कलाम को नाज़िल फरमाता है, अपने लोगों को बहाल करता है, अपने लोगों की ज़िंदगियों के साथ कलाम करता है, तो मालिक खुदावंद आज हर एक बेटा और बेटी खुदावंद तेरी आवाज़ को सुने और कबूल करे। ऐ मालिक खुदावंद हम सबको छूना, बड़ी बरकत देना, मसीह हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से आमीन आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे और खुदावंद की सलामती आपकी और आपके घरानों के साथ हो, आमीन। तो मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज खुदा ने मुमकिन किया है कि आज मैं भाई विलियम आमर के घर में मौजूद हूँ और इनकी सेहत तंदुरुस्ती के लिए आज हमने दुआ की है। और उसके बाद आप भी पर्सनली तौर पे जितने मेरे बहन भाई दो साथी इस वक्त मुझे देख रहे हैं, उनसे दरख्वास्त है कि भाई विलियम आमर जो मेरे साथ हैं, गले का इन्फेक्शन है, कुछ प्रॉब्लम है और इनके लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा, क्योंकि आपने देखा कि आज ये दुआ भी नहीं कर सके क्योंकि प्रॉब्लम है गले में। लेकिन खुदा जल्द अज जल्द मुमकिन करे ताकि ये टेस्ट मनी दे सकें, गवाही दे सकें और कहें कि मसीह यीशु ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं। सो खुदावंद हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करता है और बहुत दफ़ा हमारी ज़िंदगी के अंदर ऐसे बड़े बड़े काम करता है कि जिसके लिए हम जितना भी शुक्र अदा करना चाहें तो वो मुमकिन नहीं हमारे लिए, क्योंकि उसकी मोहब्बत लाजवाल है। सो आए हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम में से हम देखते हैं खुदा के कलाम को, और आप भी मेरे साथ ज़रूर खुदा के कलाम को निकालिएगा। याकूब की किताब बुक ऑफ जेम्स चैप्टर 5 और उसकी 20वीं आयत हम देखेंगे खुदा के कलाम में। और खुदा का कलाम जो है बिल्कुल हमारे लिए जो है रोशनी है, हमारे लिए बरकत का ज़रिया है। जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं तो ना सिर्फ मैं ख़ुद बरकत पाता हूँ बल्कि और भी जो हमारे बहन भाई हैं वो ज़रूर बरकत पाते हैं। और जो हमारे बहन भाई इस वक्त अभी ऑनलाइन हुए हैं, उनसे दरख्वास्त है कि इस फेसबुक पेज को अपनी अपनी फेसबुक प्रोफाइल पे भी शेयर करें ताकि बाकी बहन भाई जो है इस खुदा के कलाम को, खुदा की आवाज़ को सुन सकें। सो हम खुदा के कलाम में से याकूब की किताब उसका 5वां बाब और उसकी 19वीं आयत मैं आपके लिए शेयर करना चाहता हूँ। 19 और 20 लिखा है, मेरे भाइयों, अगर तुम में कोई राह हक से गुमराह हो जाए और कोई उसको फेर लाए तो वो ये जान ले कि जो कोई किसी गुनाहगार को उसकी गुमराही से फेर लाएगा वो एक जान को मौत से बचाएगा और बहुत से गुनाहों पर पर्दा डालेगा। खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम का पढ़ा
اور سنا اور سیکھا اور سمجھا اور بیان کیا جانا اور میری اور آپ کی زندگی کے لیے اور آپ کے گھرانوں کے لیے بھی یہ کلام بابرکت ٹھہرے۔ خداوند ہمیں برکت دے اور خداوند اپنے رحم اور فضل کے نیچے رکھے۔ آج جو زندگی بخش کلام ہے وہ نہ صرف میرے لیے ہے بلکہ تمام بھائیوں بہنوں کے لیے ہے جو اس وقت اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت جب پوری دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کرونا وائرس ہے اور لوگ اپنے اپنے گھروں میں ہیں اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے نہیں نکل سکتے، ان کے لیے یہ آج موقع ہے کہ وہ آج اپنی اپنی زندگیاں جو ہیں اپنے مالک خداوند کو دیں اور توبہ کریں، اقرار کریں، بپتسمہ لیں اور خداوند کی راست بازی میں چلیں اور اس کی اوبیڈینٹ کے ساتھ چلیں، کیونکہ جب ہم خداوند کی راست بازی میں چلتے ہیں، خداوند کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں، تو خدا جو ہے ہم سے کلام کرتا ہے، اور خدا کی یہی جو ہے مرضی ہے کہ ہر ایک شخص کی جو ہے توبہ تک نوبت پہنچے۔ اور بزرگ جو ہے یعقوب اپنی کلیسیا کو یاد کرتا ہے، اپنے لوگوں کو یاد کرتا ہے اور انہیں یہ تنبیہ کرتا ہے، انہیں یہ بتاتا ہے کہ اگر کوئی آج شخص جو ہے اگر آج گناہ میں ہے، اگر گمراہی میں چل رہا ہے، تو وہ کیا کرے کہ ریپینٹ ہو جائے، اپنی غلطیوں کا، اپنی کوتاہیوں کا اقرار کرے اور خداوند یسوع مسیح کی راست بازی میں چلے۔ جب ہم خداوند کی راست بازی میں چلتے ہیں، خداوند کی وفاداری میں چلتے ہیں، تو پھر ہمیں ایک لائن ملتی ہے، اور وہ لائن جو راہ ہے وہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے۔ مسیح یسوع نے اپنی زمینی زندگی میں بڑی خوبصورت بات کی۔ مسیح یسوع نے کہا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ راہ جو ہے وہ خداوند ہے۔ آج دنیا میں بہت سارے معبود ہیں جنہیں لوگ پکارتے ہیں، ان سے مدد مانگ رہے ہیں، لیکن یہ کرونا وائرس کی جو وبا ہے وہ دور نہیں ہو رہی۔ کیوں؟ کہ وہ اپنے اپنے معبودوں کو پکار رہے ہیں، لیکن وہ معبود کام نہیں آئیں گے۔ اور اگر ہم بنی اسرائیلی قوم کو دیکھیں، جب وہ مصر کی غلامی میں تھی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون جو تھا اپنے اپنے معبودوں کو پکار رہا تھا، معبودوں کو کہہ رہا تھا کہ میرے معبود جو ہیں وہ میرے بچے کو زندگی بخش دیں اور وہ بچہ زندگی پالے، لیکن ایسا نہ ہو سکا، کیونکہ وہ وبا جو تھی خداوند کی طرف سے تھی اور سب کے سب پلوٹے جو ہے مارے گئے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون کا جو بیٹا تھا وہ بھی مارا گیا۔ اس نے بڑی کوشش کی، بڑی دعائیں کی اپنے معبودوں سے کہ کسی طریقے سے یہ زندہ ہو جائے، لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ نجات خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے، برکت خداوند کے پاس ہے، زندگی اس کے پاس ہے۔ اس لیے مسیح یسوع نے کہا راہ اور زندگی میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا۔ اگر اس وقت فرعون جو ہے اس بات کو مان لیتا تو اس کا بچہ نہ مرتا اور جتنے بھی ماں پلوٹے تھے نہ مرتے، لیکن اس نے نافرمانی کی اور اس نے بنی اسرائیلی قوم کو ہے غلامی میں رکھا۔ آج بھی دنیا میں بہت سارے لوگ جو ہے غیر معبودوں کے پاس جا رہے ہیں، غلامی کی حالت میں، اسیری کی حالت میں ہے، لیکن خدا یہی چاہتا ہے کہ اس کے لوگ جو ہے اس گمراہی سے نکل آئیں، اس غیر معبودوں کی جو وہ پرورش کرتے ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اس مٹی کو بناتے ہیں، اس کے بعد سجدہ کرتے ہیں۔ اس پیگنزم سے خدا نے منع کیا ہے، اور خروج کی کتاب کے اندر خدا نے واضح طور پہ کہا تھا، اس نے کہا تھا کہ تم کسی غیر معبود کی تصویر نہ بنانا، نہ آسمان میں، نہ زمین میں یا زمین کے نیچے۔ میں آپ کے لیے یہ حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ سب جو ہے جو اس وقت آن لائن ہوئے ہیں ضرور خدا کے کلام کو سنیے اور برکت پائیے۔ خروج کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی پہلی 3 آیات میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ خداوند کا زندگی بخش کلام جو ہے ہمیں نور بخشتا ہے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے اور خدا نے یہ سب باتیں فرمائی، کس کو بتائیں؟ بنی اسرائیلی قوم کو بتائیں، مجھے بتائیں، آپ کو بتائیں۔ اور خدا نے کہا کہ خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے اور غلامی کے گھر سے نکال لایا میں ہوں۔ خدا یہاں اپنی اتھارٹی جو ہے کلیسیا کو دے رہا ہے، کلیسیا کو بتا رہا ہے کہ میں خداوند ہوں، میں ہی شافی ہوں، میں ہی نجات دینے والا ہوں۔ اور خدا نے کہا کہ میں تمہیں نکال کر لایا اس غلامی کے گھر سے، اس مشکل گھڑی سے میں نے تمہیں بچایا ہے۔ اور خدا اپنی اتھارٹی کو ظاہر کرتا ہے اور وہ ایک حکم جاری کرتا ہے، کیونکہ اس دور کے اندر آپ دیکھیں، مصر کے اندر آپ دیکھیں کہ اتنے زیادہ لوگوں نے پیگن گاڈز بنا رکھے تھے، بڑی بڑی عمارتیں بنائی ہوئی تھی، ان کے آگے سجدہ کرتے تھے اور اپنے آپ کو ان کے سامنے چھوڑ دیتے تھے۔ لیکن
خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں کی فکر کرتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے آسمان سے اپنے لوگوں کی آواز سنی، کرانے کی، چلانے کی، اور دیکھا کہ لوگ جو ہے مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، اسیری میں جا رہے ہیں، تو خدا نے اپنے بندے بزرگ موسیٰ کو تیار کیا تاکہ ان کو غلامی کے گھر سے نکال کر لائے۔ اور لیکن یہاں خدا نے بڑی انسٹرکشنز دی، خدا نے بڑی خاص اہم بات کی، اور وہ اس نے کہا کہ تو میرے حضور غیر معبودوں کو نہ ماننا، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین میں یا زمین کے نیچے ہے۔ اور ایک حکم صادر کیا، ایک فرمان جاری کیا، اور خدا نے نہ صرف بنی اسرائیلی قوم کے لیے بلکہ عالمگیر کلیسیا، دنیا کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک یہ میسج پہنچایا۔ اور خدا نے جو آرڈر کیا، خداوند نے کہا کہ تو ان کے آگے کیا کرنا؟ سجدہ نہ کرنا، نہ ان کی عبادت کرنا، کیونکہ میں خداوند تیرا خدا غیور خدا ہوں، یعنی غیرت مند خدا ہوں۔ اور کہا جو مجھ سے عداوت رکھتے ہیں ان کی اولاد کو تیسری اور چوتھی پشت کی، باپ دادا کی بدکاری کی سزا دیتا ہوں۔ اگر آج ہم خداوند کی وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں، خداوند کی تابعداری کے ساتھ چلتے ہیں، خداوند کی راست بازی میں چلتے ہیں، تو پھر ہمارے آباء و اجداد کے جو گناہ ہیں نا، ہمارا پیچھا نہیں کریں گے۔ بہت دفعہ ہوتا ہے کہ ہمارے آباء و اجداد، ہمارے خاندان کے جو بزرگ ہیں، وہ بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، اور کبھی ہم نے ان گناہوں کا اقرار نہیں کیا۔ اگر آج آپ کی زندگی کے اندر بھی کوئی ایسا بڑا گناہ ہے تو آپ اس گناہ کا اقرار کیجئے۔ اگر آپ کے کسی آباء و اجداد نے گناہ کیا ہے تو آپ اس کا بھی اقرار کریں اور کہیں کہ خداوند میرے آباء و اجداد نے جو گناہ کیے ہیں میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اے مالک خداوند تو یسوع کے نام میں ان آباء و اجداد کے گناہوں کو میری زندگی سے، میرے گھرانوں سے، میری اولاد سے دور کر، تو خدا ان گناہوں کو، ان آباء و اجداد کے گناہوں کو دور کرے گا، اور خدا آپ کی راہ کو درست کرے گا، آپ کی لائن کو درست کرے گا۔ اور پھر کیا ہوگا کہ آپ ان لعنتوں سے، ان تمام جو بیماریاں، کمزوریاں آباء و اجداد کے ساتھ چل رہی تھی، آپ ان سے چھٹکارا حاصل کریں گے۔ اور یہ ایک خاص بھید ہے، یہ ایک خاص کی ورڈ ہے جو خدا نے یہاں بنی اسرائیلی قوم کو دیا تھا، تاکہ وہ ان مصائب اور مسائل کی چکی میں جو پس رہے تھے ان سے نکلنے کے لیے خدا نے ایک وے دیا، ان کو ایک راہ دی، تاکہ وہ اس راہ کو چھوڑ دیں اور خداوند کی وفاداری کے پاس آئیں۔ اور یہی بات جو ہے بزرگ یعقوب ہمیں بتا رہا تھا، اور وہ تلقین کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی راہ حق سے گمراہ ہو گیا ہے تو اگر کوئی اس کو واپس لے آتا ہے تو وہ بابرکت ٹھہرے گا۔ اگر آج ہم بھی اگر کسی شخص کو، اگر کوئی گناہ میں ہے، اگر کوئی موت کی وادی میں ہے، تو ہمارا کام ہے کہ اسے نکالنا۔ اور ابلیس جو ہے شیر ببر کی طرح کلام میں لکھا ہے کہ وہ دھاڑے مارتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کسی کو پھاڑ کھائے، گرائے، لیکن خدا اپنے لوگوں کو اٹھانا چاہتا ہے۔ اگر کوئی شخص گناہ میں ہے، اس گناہ سے اس کو نکالیے، اس کی تربیت کیجیے، اس کی کانٹ چھانٹ کیجیے، تاکہ وہ غیر معبودوں کی طرف نہ جائے۔ اور کئی بار ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے گمراہ ہو جاتی ہے، اور وہ کیا ہوتی ہے کہ غیر قوم کے لوگوں کے ساتھ ان کے تعلق بن جاتے ہیں، اور وہ ناہموار جوے میں جت جاتے ہیں اور شادیاں کرتے ہیں، جبکہ خدا نے سختی سے منع کیا ہے کہ ہمیں ناہموار جوے میں نہیں جتنا۔ اور ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب ہم خداوند کی وفاداری کے نیچے نہیں آتے۔ اور بزرگ جو ہے یعقوب اس بات کی طرف نشاندہی کر رہا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی گمراہ ہو جاتا ہے تو اس کو آپ بتائیں، ان کو سکھائیں، تاکہ کوئی شخص جو ہے وہ گناہ گار نہ رہے بلکہ خداوند کی وفاداری کے اندر آئے۔ اور جب خداوند کی وفاداری کے اندر آئے گا تو پھر اس گمراہی سے وہ نکل جائے گا۔ اور خدا یہی چاہتا تھا کہ جو لوگ گمراہ ہو چکے تھے، جو ناپاکی کے اندر تھے، خدا انہیں پاکیزگی کی طرف لانا چاہتا تھا۔ آج دنیا اس بات کو جان چکی ہے کہ خدا ایک ہے، اور خدا کا بیٹا یسوع مسیح اس دنیا میں آیا ہے تاکہ سب لوگوں کے گناہ اٹھائے، معاف کرے۔ آج دیکھیں چرچوں کے چرچ جو ہے خالی پڑے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ خداوند کی اتھارٹی کو جانیں، خدا کی بات کو سنیں کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ بک آف ریولیشن کے اندر لکھا ہے کہ سننے والا سنے کہ روح کلیسیوں سے کیا کہتا ہے۔ سو ہمیں خدا کی مکاشفاتی باتوں کو بھی سیکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا اپنے لوگوں سے کل بھی پیار کرتا تھا، آج بھی پیار کرتا ہے۔ اگر کوئی ریپینٹ ہوتا ہے، اگر واپس آتا ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے، اس گمراہی سے نکلتا ہے، تو خدا یہی چاہتا ہے۔ آج جتنے بھی لوگ جہاں کہیں بھی دنیا میں ہیں، اگر وہ آج اپنے آپ کو خالی کر دیں، خدا کی پاک پریزنٹس کو اپنی زندگی کے اندر مانگ لیں، تو خدا اس کے جتنے بھی
गुनाह है वो माफ़ करेगा और धोएगा और ऐसे समंदर में फेंक देगा कि जिधर से वापसी की उम्मीद नज़र नहीं आएगी कि वो गुनाह वापस आ सकें, क्योंकि उस समंदर के अंदर जब गुनाह फेंक दिए जाते हैं तो वो फिर नज़र नहीं आते। और खुदा इसी तरीके से अपने लोगों को धोता, साफ़ करता और पाक करता है। लेकिन शर्त यह है कि हमें खुदावंद की वफादारी और ताबेदारी में आना है। और यही वो बात कह रहा था, वो कह रहा था कि अगर एक शख्स एक जान को भी अगर कोई बचाता है और खुदा उस शख्स के जितने भी गुनाह होते हैं उन पर पर्दा डालता है। आज खुदा ने जो मौका आपको दिया है ना, आप उस मौके से फ़ायदा उठाएं। किसी ना किसी को ज़रूर मैसेज शेयर करें। हो सकता है कि आपके एक मैसेज शेयर करने से किसी भाई की, किसी बहन की, किसी बेटी की, किसी बुज़ुर्ग की ज़िंदगी तब्दील हो जाए। और खुदा का कलाम ये है, ये किसी बच्चे के लिए नहीं है, किसी बुज़ुर्ग के लिए नहीं, ये सब के लिए है। इसमें छोटे से छोटा बच्चा जो 10 साल से होश रखता है, समझ रखता है, अक्ल रखता है, और ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक जो बुज़ुर्ग है उसके लिए भी ये कलाम है। ये सब के लिए है, ये सब के लिए है। और फिर कहूँगा ये खुदा का कलाम सब के लिए है। शर्त यह है कि आप खुदा के कलाम को कबूल कीजिए। और जब आप खुदा के कलाम को कबूल करते हैं, खुदावंद की वफादारी में आते हैं, खुदावंद की ताबेदारी में आते हैं, तो फिर खुदा का कलाम ये कहता है कि बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने गुनाहों का इकरार करो, एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि वो शफा पाएं, क्योंकि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि हम अपने लिए तो चाहते हैं कि हमारे लिए कोई दुआ करे, हमारे लिए कोई दर्द रखे, लेकिन हम दूसरों को हकीर जानते हैं, दूसरों के लिए हम नफरत रखते हैं और दूसरों के लिए हम दुआ करना नहीं चाहते, दूसरों के लिए हम रखने में खड़ा नहीं हो सकते। और यही प्रॉब्लम है कि हम उस गुमराही में हैं। खुदा गुमराही से निकालने के लिए आइन देता है, कवानीन देता है, ताकि उसके लोग वफादारी में आए। और वह कहता है कि जब तुम एक दूसरे से अपनी गलतियों का इकरार करोगे कि भाई मेरी बहन, मैंने तेरी गलती की है, मैंने ये कोताही की है, तो यीशु के नाम में तू मुझे माफ़ कर दे। तो कौन ऐसा शख्स होगा जो यीशु का नाम आप लें तो आपकी गलती कोताही माफ़ ना करे? हर एक शख्स एक दूसरे के गुनाह माफ़ करता है। और मसीह यीशु की यही बुनियादी तालीम थी। मसीह यीशु ने कहा कि जैसे मैंने तुम्हारे गुनाह माफ़ किए, तुम पर भी फ़र्ज़ है, तुम पर लाजम है कि जैसे मैंने तुम्हारे गुनाह माफ़ किए, तुम भी एक दूसरे के गुनाह माफ़ करो। अगर आज माफ़ी की रूह हमारे अंदर नहीं है तो फिर आप सोचिए कि आप गुमराही के अंदर हैं, आप बदहाली के अंदर हैं और आप नाफरमानी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सो खुदा अजीज़ो ये चाहता है कि हम रास्तबाजी की ज़िंदगी इख्तियार करें, क्योंकि लिखा है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ होता है। क्योंकि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था और उसने बड़े जोश से दुआ की और मीना बरसा, चुनाचे 3.5 बरस तक ज़मीन पर बारिश होती रही, खुदावंद की ब्लेसिंग होती रही। कि आज हम उस ब्लेसिंग को नहीं ले सकते? आज यकीनन हम ले सकते हैं। और खुदा यही चाहता है कि जब हम खुदा से अपने आप को जोड़ेंगे, खुदा उनके साथ प्लग होंगे, अपने रिश्ते को मजबूत करेंगे, तो ना सिर्फ खुदा हमें बरकत देगा बल्कि हम कौमों कबीलों उम्मतों में भी मुबारक ठहरेंगे। और यही मसीह यीशु ने कहा था कि मुबारक है वो जो मेरे कलाम को सुनता, मेरे हुक्मों को मानता है और मेरे आइन कवानीन पर चलता है। खुदावंद हमें तौफीक दे ताकि हम खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक उसकी रहनुमाई के साथ चलें। जब हम खुदावंद की रहनुमाई में चलेंगे, खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे, तो फिर हम इस बात को जानें कि वो खुदावंद जो हमारा निजात देने वाला, हमें बहाल करने वाला है, वो हमें एक नई रोशनी देगा, एक नई तरतीब देगा। क्योंकि जब इंसान की ज़िंदगी डिस्टर्ब हो जाती है ना, तो तब्दीली उसकी ज़िंदगी के अंदर नहीं आती, डार्कनेस आ जाती है और अंधेरा जो है वो इंसान को मौत की तरफ लेकर जाता है। इसलिए खुदा के कलाम में लिखा बुक ऑफ जेनेसिस के अंदर कि हम देखते हैं कि अंधेरा था, खुदा ने उजाला किया। खुदा आपकी ज़िंदगी के अंदर उजाला लाना चाहता है, खुदा आपकी ज़िंदगी के अंदर बहाली लाना चाहता है। और खुदा यही चाहता है कि खुदा के साथ आप मजबूत हों। 1 यूहन्ना और उसका 3 बाब और उसकी नामी आयत जो है बड़ी ख़ास है। इसको मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। लिखा है कि जो कि खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, क्योंकि उसका तुख़्म उसमें बना रहता है, बल्कि वो गुनाह कर ही नहीं सकता क्योंकि वो खुदा से पैदा हुआ है। जब आप खुदावंद के साथ प्लग होंगे, जुड़ जाएंगे, तो फिर आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई गुमराही नहीं आएगी, कोई गुनाह नहीं आएगा, कोई बदी नहीं आएगी, कोई नाफरमानी नहीं आएगी और कोई हसद आपकी ज़िंदगी के अंदर नहीं आएगा। पौलुस ने बड़ी खूबसूरत बात की कुरिन्थियों की कलीसिया के अंदर। उसने कहा
उसने कहा कि तुम मोहब्बत को अपनाओ, क्योंकि मोहब्बत सब कुछ क्या करती है, सह लेती है। मोहब्बत सब कुछ बर्दाश्त करती है, सब चीज़ों की उम्मीद रखती है। आज हमारी उम्मीद कहाँ गई, हमारा फ़ख्र किधर गया? हमने तो वो बातें छोड़ ही दी जो इब्तदाई कलीसिया को खुदा ने दी। खुदा ने तो आज हमें एक पैटर्न दिया है, खुदा ने हमें एक रोल दिया है, और वो यही है जैसे पौलुस रसूल ने कहा कि ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों दायमी है। अफजल इसमें क्या है? मोहब्बत है, लव है। और मोहब्बत खुदा ने की इंसान से, और खुदा ने कहा कि मैंने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि इकलौते बेटे को इस दुनिया में भेज दिया ताकि जो कोई अब उसकी मर्जी पर चले, किसकी? खुदावंद की मर्जी पर चले। तो आज खुदा यही चाहता है कि अगर कहीं भी हमारी ज़िंदगी के अंदर घाटा है, कमज़ोरी है, गुमराही है, तो हमें उसको दूर करने की ज़रूरत है। अगर कोई मेरा भाई या बहन आज नाफरमानी की ज़िंदगी गुजार रहा है, अगर कोई गुनाह की ज़िंदगी बसर कर रहा है, तो हमारा हक़ है कि हम उन लोगों को तरबियत करें, उनको सिखाएं, उनको बताएं। और माँ बाप के लिए भी ज़रूरी है कि अपनी औलाद को वो बताएं, खुदा की शरीयत की बातें बताएं। और बनी इसराइल के अंदर ये दस्तूर कानून आज भी मौजूद है, और अहद अतीक के अंदर भी हम देखते हैं कि वो अपने अपने बच्चों को जो है तौरात की तालीम देते थे, अपने बच्चों को सिखाते थे। और बच्चा जो है 4 साल की उम्र से लेकर 12 साल की उम्र तक शरीयत की किताबों को हिफज करता था, सीखता था। और मसीह यस्सु ने भी ये सब कुछ किया, और 12 साल की उम्र में मसीह यस्सु हैकल में जाकर तालीम देते हैं, सिखाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों को एजुकेट किया। आज हम अपने बच्चों को क्या करते हैं? जब उठते हैं मोबाइल देते हैं और सोशल मीडिया देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, टिकटॉक देखते हैं और डिफरेंट चीज़ें देखते हैं। हमने क्या तरतीब की, क्या हमने सिखाया? आज भी बच्चे बदहाली में हैं, आज भी बच्चे गुमराही में हैं। अगर वही बच्चे सुबह उठ के खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, दुआ करें, गीत गाए, परस्तश करें, तो ना सिर्फ वो बरकत खुद हासिल करेंगे, बल्कि जितने घर के लोग उस दुआ को, गीत को सुनेंगे, वो भी बरकत पाएंगे। सो खुदा गुमराही से निकाल कर रास्ते के अंदर लाना चाहता है। सोए हम अपनी अपनी ज़िंदगियाँ अपने मालिक खुदावंद को दें, तौबा करें, इकरार करें, बपतिस्मा लें और उसकी रास्तबाजी के साथ चलें। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आप सबको बरकत दे, और खुदावंद का रहम फजल आपके साथ और कलीसिया पाकिस्तान और आलमगीर कलीसिया के साथ होता रहे। आमीन, आमीन, आमीन। आए हम वही दुआ करेंगे, हम सब मिलकर जो मसीह यीशु ने हमें सिखाई, मुत्तफिक होकर, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से मुत्तफिक होकर दुआ करेंगे तो मैं उनके साथ मौजूद हूँगा। सो अब अपनी आंखें बंद करते हैं, दुआ करते हैं। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू हमारे कर्ज में माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हो। आमीन। अब हमारे खुदावंद यस्सु मसीह का फजल, पाकरू की रफ़ाक़त, शराकत, बरकत हाज़िर जमात पर, आलमगीर कलीसिया, बनी इसराइली कौम, यरूशलेम पर, और ख़ास तौर पर क्राइस्ट द किंग मिनिस्ट्री के इस पेज पर जितने भी बेटे, बेटियां, नौजवान, खुदाम, लीडर्स इस मीटिंग को सुन रहे हैं, उन सब पर मसीह यस्सु की बरकत अब से लेकर हमेशा तक उसकी आमद सानी तक ठहरी रहे। मसीह हमारे खुदावंद यस्सु मसीह के वसीला से। आमीन, आमीन, सुम आमीन। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे, और खुदावंद का रहम फजल आपके साथ और कलीसिया पाकिस्तान के साथ होता रहे। गॉड ब्लेस यू।